बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हमजा अज़ीज़ ख़ान हूँ एंड्रॉयड प्रॉपर्टी से। आप मेरा यूट्यूब एंड फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मौजूद नाज़रीन, ब्लू वर्ल्ड सिटी इस्लामाबाद के हवाले से आपके सामने पेश खिदमत हूँ। ब्लू वर्ल्ड सिटी इस्लामाबाद के हवाले से इस वीडियो को अंदर डिटेल से डिस्कस करेंगे। जितनी भी आपकी क्वेरीज होती हैं, बैलेटिंग होने जा रही है, बैलेटिंग का फ़ायदा है, नुकसान है, मैनेजमेंट क्या कर रही है, मैनेजमेंट ने पॉलिसी क्या बनाई है, सारी चीज़ें इस वीडियो के अंदर डिटेल से डिस्कस करूँगा। अगर आप मेरी बातों के साथ इत्तेफाक करेंगे, अगर आप मुझे सपोर्ट करना चाहेंगे, आपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है। और जो बातें मैं कह रहा हूँ, अगर आप इत्तेफाक करते हैं तो आपने भी मेरे साथ खड़ा होना है और बराबर में एहतजाज का शरीक होना है। उसके बाद हमेशा से एक रिक्वेस्ट करते हैं कि जी चैनल को लाजमी लाइक एंड सब्सक्राइब किया करें। चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, ऐसी ही वीडियोस आपके सामने आएंगी, ऐसी ही आप हमें सपोर्ट करते रहेंगे, हमें अच्छा भी लगेगा और ऐसी वीडियोस आपके सामने लेके हाजिर भी होते रहेंगे और मैनेजमेंट तक आपका पैगाम भी पहुंचाते रहेंगे। तो लिहाजा चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें। ब्लू वर्ल्ड सिटी इस्लामाबाद, तरह तरह की चीज़ें, तरह तरह की खबरें, रोज़ाना एक नया टॉपिक, रोज़ाना एक नई चीज़ सुनने को मिलती है। रोज़ाना एक ब्लू वर्ल्ड सिटी इस्लामाबाद के हवाले से जी एक नया नोटिफिकेशन मिल रहा है। आजकल पिछले एक दो हफ्ते से हम देख रहे हैं जी, नोटिफिकेशन पे नोटिफिकेशन है। लेकिन उसमें आपको फ़ायदा क्या होगा, उसमें आपको नुकसान क्या होगा, ये आपने मुझे बताना है। लेकिन मैं आपको क्लियर चीज़ें बता देता हूँ, क्लियर सब चीज़ें आपको कर देता हूँ। आगे फैसला आपने करना है कि क्या मैं बातें ठीक कर रहा हूँ। सबसे पहले ब्लू वर्ल्ड सिटी इस्लामाबाद की बैलेटिंग पे बात कर लेते हैं जी। कल एक अहम दिन है अल्हम्दुलिल्लाह। ब्लू वर्ल्ड सिटी इस्लामाबाद की बैलेटिंग होने जा रही है। ब्लू वर्ल्ड सिटी इस्लामाबाद की बैलेटिंग पिछले मेरे ख्याल से 1 साल से बैलेटिंग नहीं हुई। अब काफ़ी सारे ब्लॉक्स हैं इसके अंदर, जिसके अंदर आपका स्पेशली ओवरसीज़ ब्लॉक है, जनरल ब्लॉक है, अवामी ब्लॉक है, स्पोर्ट्स वैली ब्लॉक नया आ रहा है जिसके अंदर बैलेटिंग होने जा रही है। उसके बाद वाटर फ्रंट ब्लॉक है। ये तो 2-3 ब्लॉक्स तो ऐसे हैं जिसके अंदर बैलेटिंग पहली दफ़ा हो रही है। पहले से पहले बैलेटिंग नहीं हुई, जब भी हुई है ओवरसीज़ की हुई है या फिर जनरल ब्लॉक की हुई है। लेकिन मैं हमेशा से एक चीज़ का अफ़सोस करता हुआ आ रहा हूँ, हमेशा से मैं मैनेजमेंट तक बात पहुँचाने की कोशिश करता हूँ। बहुत सारे लोग मेरी बात से इख्तिलाफ़ भी करेंगे, बहुत सारे लोग कहते हैं कि जी हम तो सिर्फ़ चीज़ें सेल कर रहे हैं, हमें आगे चीज़ की परवाह नहीं है, आप ऐसे खुल के सपोर्ट ना किया करें अपने क्लाइंट्स को। लेकिन हम इस चीज़ को बुरा समझते हैं। चीज़ सेल भी ज़रूर की हुई है, लेकिन जब तक क्लाइंट्स को फ़ायदा नहीं होगा, उस टाइम तक हम अपनी आवाज़ को जो है उठाते रहेंगे, अपनी आवाज़ जो है मैनेजमेंट तक पहुँचाते रहेंगे। देखिए, बैलेटिंग कल हो जाएगी, प्लॉट नंबर अलॉट हो जाएँगे, लेकिन सवाल वहीं पे पैदा होता है, सवाल वहीं पे आ जाता है कि क्या पोज़ीशन दिया जाएगा, क्या घर बनाना अलाउ किया जाएगा। पिछले 2 साल से जिन लोगों की बैलेटिंग हुई हुई है, पिछले 1.5 से 2 साल में जिन लोगों को प्लॉट नंबर अलॉट हुए हुए हैं, उनकी अभी तक पोज़ीशन उनको अलॉट नहीं हुआ। वो लोग ऐसे ही बैठे हुए हैं और उन लोगों को पोज़ीशन अभी तक ना, मतलब कि किसी किस्म के उनको घर बनाना अलाउ नहीं किया गया, ना उन्होंने अभी तक अपनी जगह जाके देखी है हमारी ये जगह। देखिए, अगर आपकी 1 लाख 1.5 कनाल तक की जगह है, अगर आपने 1-1.5 लाख कनाल, आप इस चीज़ का मीडिया के ऊपर भी आके इस चीज़ की आप बताते हैं कि आपने 1-1.5 लाख कनाल जगह खरीद ली हुई है। 1-1.5 लाख कनाल से अगर आप 8 साढ़े 8 हज़ार प्लॉट या 9,000 प्लॉट डिलीवर करते हैं तो ये आपकी अचीवमेंट नहीं है। ये आपकी बिल्कुल भी अचीवमेंट मैं नहीं कहूँगा, इसे मैं बिल्कुल कहूँगा कि ये कंपनी को लॉस भी हो रहा है। कंपनी जो है अपनी वादा खिलाफ़ी भी कर रही है और कंपनी जो है दिन ब दिन नीचे जा रही है। तो मैं इस चीज़ का बिल्कुल भी खिलाफ, मतलब इस ब्लू वर्ल्ड सिटी की मैनेजमेंट इस चीज़ से इख्तिलाफ़ करूँगा कि अगर आप बैलेटिंग अनाउंस करते हैं, बैलेटिंग का मतलब है कि प्लॉट नंबर के साथ साथ पोजीशन भी अनाउंस हो जाना। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, आप साथ साथ पोजीशन भी दें। उसके बाद बात करते हैं जी, ब्लू वर्ल्ड सिटी मैनेजमेंट की तरफ से कल अच्छा इनिशिएटिव उठाया गया है। मतलब कल जो मार्केट के अंदर चीज़ आई है, अच्छा इनिशिएटिव था। जो उन्होंने बात की है साद नज़ीर साहब ने जी, जो घर बनाएगा पर मरला लाख रुपए उसको दिया जाएगा। 1 साल की बिजली फ्री है, 1 साल की एलपीजी फ्री है और 2 साल तक रेंटल वैल्यू हम देंगे। देखिए जी, घर वहाँ पे अभी तक टोटल अगर गिने चुने घर अगर मैं काउंट भी कर लूँ ना, लोग मीडिया पे आके झूठ बोलते हैं, यूट्यूबर्स व्यूज़ लेने के लिए झूठ बोलते हैं कि वहाँ पे घर बन रहे हैं, वहाँ पे ये चीज़ें हो रही हैं, वहाँ पे वो चीज़ हो रही है। गिने चुने 20 से 25 घर हैं अभी तक ब्लू वर्ल्ड सिटी के अंदर
اور وعدہ مطلب جو آگے میڈیا کے اوپر کہا جاتا ہے، جو چیز آپ کو بتائی جاتی ہے کہ جی 1.5 لاکھ کنال میں جگہ خرید لی ہوئی ہے، اتنے ہزار پلاٹ ڈلیور کر لیے گئے ہیں، لیکن اس کا کیا مطلب ہے کہ 20 سے 25 گھر تک یہ سوسائٹی محدود رہے گی؟ تو یہ چیز تو بہت غلط ہے۔ آپ جتنی مرضی فیسیلیٹیز دیں، یہ کوئی بڑی فیسیلیٹی نہیں ہے جب تک آپ کی بیسک نیڈز پوری نہیں ہوں گی۔ یہ بتائیں کہ بلیو ورلڈ سٹی کے اندر ابھی تک کتنے کمرشل پلازاز بنے ہیں؟ کسی نے گروسری کرنی ہے تو گروسری کرنے کے لیے 1 ڈیڑھ گھنٹہ اسلام آباد کے لیے جانا ہے، ابھی تک بلیو ورلڈ سٹی کے اندر گروسری کرنے کی بھی جگہ نہیں ہے، کوئی ایسے سٹورز نہیں بنے۔ بلیو ورلڈ سٹی کے اندر ابھی تک بیسک فیسیلیٹیز پوری ہوں گی تب بھی وہاں پہ لوگ آ کے گھر بنانا سٹارٹ ہوں گے نا۔ 1 ڈیڑھ گھنٹہ سفر کر کے تو لوگ گھر نہیں بنائیں گے، اگر انہوں نے بیسک ان کی چیزیں اگر انہوں نے پوری کرنی ہے تو ان کو وہاں سے 1 سے 1.5 گھنٹہ سفر کرنا پڑے گا، اس کے علاوہ تو کوئی نہیں ہے۔ آپ ان فیسیلیٹیز کے ساتھ لوگ وہاں پہ شفٹ نہیں ہوں گے، یہ میں آپ کو گارنٹی کرتا ہوں۔ جب تک آپ لوگوں کی بیسک نیڈز جو ہوتی ہیں، ہر طرح کی جو چیزیں آپ کو مطلب کہ آپ ہوٹلز وغیرہ وہاں پہ نہیں آ جاتے، جب تک لوگوں کی ایسی شاپس وغیرہ جو ان کی بیسک مطلب بہت ساری چیزیں ہیں اس کے اندر جو لوگوں کی روزمرہ کی زندگی کے لیے ضروریات ہے وہ پوری نہیں ہوں گی، تب تک لوگ شفٹ نہیں ہوں گے۔ تو میں بلیو ورلڈ سٹی مینجمنٹ کو یہ کہوں گا کہ آپ نے ڈیولپمنٹ چارجز تو لگا دیے ہیں۔ ڈیولپمنٹ چارجز کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ لوگوں کو پوزیشن دینے جا رہے ہیں۔ کس مد میں آپ نے ڈیولپمنٹ چارجز لوگوں کے اوپر لگائے ہیں؟ آپ لوگوں کو اوپر مطلب آپ تو لوگوں کو پاگل بنا رہے ہیں۔ آپ ایک طرف سے آپ نے بیلٹنگ کی اماؤنٹ کٹھی کر لی، بیلٹنگ کی اماؤنٹ ساتھ جب جیسے ہی کٹھی ہوئی تو آپ نے اس کے بعد آپ نے ڈیولپمنٹ چارجز کی اناؤنسمنٹ کر دیے، اور وہ بھی 2,30,000 پر مرلہ۔ دیکھیں کوئی بھی نہیں دے گا، اور میں اپنے کلائنٹس کو، جتنے بھی میرے کلائنٹس ہیں جو مجھے سن رہے ہیں، میں ان کو بھی کہوں گا کہ آپ نے پیسے سبمٹ نہیں کروانے، کبھی بھی نہیں کروانے۔ آپ ابھی تک دیکھیں، امید ہے کہ ہماری مینجمنٹ سے بات چل رہی ہے، بہت سارے یوٹیوبرز، بہت سارے جو ہمارے ساتھ لوگ جڑے ہوئے ہیں جو بلیو ورلڈ سٹی کے حوالے سے کام کرتے ہیں، مینجمنٹ تک بات پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کو ساتھ ڈسکشنز چل رہی ہیں کہ یہ اتنے پیسے کوئی نہیں دے پائے گا۔ 2,30,000 پر مرلہ، جس کی 13 لاکھ والی بکنگ ہے، وہ 13 لاکھ والی بکنگ والا 15 لاکھ روپے ڈیولپمنٹ چارجز دے گا، تو بڑے افسوس کی بات ہے۔ 9 لاکھ جس نے 8-9 لاکھ کا پلاٹ لیا تو وہ 12 لاکھ روپے ڈیولپمنٹ چارجز دے گا۔ مطلب جو کاسٹ آف لینڈ ہے اس سے بھی زیادہ ڈیولپمنٹ چارجز کسی جگہ کسی سوسائٹی کا رول نہیں ہے، ہمیں سمجھ میں نہیں آتا۔ تو میں اپنے اینڈ یوزرز کو بھی یہ کہوں گا کہ آپ بھی آواز اٹھائیں، کبھی بھی ڈیولپمنٹ چارجز سبمٹ نہ کروائیں۔ بیلٹنگ کے بعد پوزیشن جب آپ کو کہیں کہ آپ نے پوزیشن دے دی ہے، اس کے بعد آپ سوچیں کہ ڈیولپمنٹ چارجز سبمٹ کروانے ہیں یا نہیں کروانے ہیں۔ اگر مارکیٹ بہتر ہو جاتی ہے، دیکھیں مارکیٹ بلیو ورلڈ سٹی کی اتنی بہتر ہوتی ہے کہ اگر 13 لاکھ کا پلاٹ ہے، آپ نے 40 لاکھ آپ کا پلاٹ جا چکا ہے، تو پھر آپ کا 7 سے 8 لاکھ 9 لاکھ روپے ڈیولپمنٹ چارجز کا جمع کروانے بنتے تھے، لیکن اب کسی صورت نہیں بنتے جب آپ کے فائلز ہیں بھی مائنس کے اندر۔ تو یہ مینجمنٹ تک جو ہے ہم بات پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں، مینجمنٹ ہمیں اس بات کا جواب بھی دے۔ ہر لحاظ سے ڈیولپمنٹ چارجز کے حوالے سے، جو بیسک نیڈز ہیں بلیو ورلڈ سٹی اس کے حوالے سے، اور بیلٹنگ کے اندر ایک تو مطلب ایک الگ ٹاپک ہے وہ بھی میں کروں گا۔ بیلٹنگ کے حوالے سے جو میں نے آپ کو پوزیشن کے حوالے سے ریکویسٹ کی ہے، آپ لوگوں کو پوزیشن بھی دیں، صرف اور صرف اس چیز کو عوام کو پاگل نہ بنائیں۔ آپ بیلٹنگ کے ساتھ ساتھ آپ عوام کو پوزیشن دیں، پوزیشن کے بعد ڈیولپمنٹ چارجز لگائیں، لیکن ایک منیمل سے ڈیولپمنٹ چارجز لگائیں جو سمجھ میں بھی آتے ہوں کہ اگر آپ کی 13 لاکھ والی بکنگ ہے یا 15 لاکھ والی بکنگ ہے، اس کو 6 لاکھ 7 لاکھ ڈیولپمنٹ چارجز سمجھ میں آتے ہیں، کیونکہ آپ کا بھی خرچہ ہو رہا ہے، روز بروز مہنگائی بڑھی ہے، ہم آپ کو بھی سپورٹ کریں گے، لیکن ایک سپورٹ کی بھی حد ہوتی ہے۔ تو بلیو ورلڈ سٹی کی مینجمنٹ، جو لوگ میری بات سن رہے ہیں، مینجمنٹ اینڈ یوزر ہمیں سپورٹ کریں گے۔ جب آپ کو مینجمنٹ کی طرف سے فون آئے، ان کو فون کالز پہ یہ بات سنا سکتے ہیں، ان کو کہہ سکتے ہیں آپ ہمارا ساتھ دیں گے، آپ ہمارا ساتھ دیں گے تو ہم بھی آپ کی سپورٹ کریں گے، ہم بھی آگے بات پہنچانے کی کوشش کریں گے۔ اگر آپ اپنی مرضی کریں گے، آپ ڈیولپمنٹ چارجز دینے لگ جائیں گے، آپ کے دینے کے ساتھ ساتھ آپ کی مطلب کہ ساری چیزیں اپنی مرضی کرنے کے ساتھ ساتھ باقی لوگوں کا نقصان ہوتا ہے۔ تو اسکرین کے نیچے نمبر شو ہو رہا ہے، کسی بھی قسم کی مزید انفارمیشن کے لیے، کسی بھی قسم کی مزید ویڈیوز جو ہم تک آپ جو بھی کوئریز ہوتی ہیں یا تو کمنٹ باکس میں بتایا کریں، یا آپ واٹس ایپ پہ میسج کر کے ہمیں بتائیں کہ اس چیز کے اوپر ویڈیو بنائیں، اس چیز میں ہمیں پرابلم آ رہی ہے، انشاءاللہ ضرور سپورٹ کریں گے۔ انشاءاللہ ایسے ہی آپ کو سپورٹ کرتے رہیں گے، ویڈیوز بناتے رہیں گے انشاءاللہ۔ پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے، چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اپنے چینل کا خیال بھی رکھیے۔ اللہ حافظ۔